बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9th क्लास, कैसे हैं सब बच्चे? अल्लाह ताला आपको हंसता मुस्कुराता रखे, ज़िंदगी में कामयाब व कामरान करे। जी बच्चों, आज हम इस्लामिक लाज़मी, इसका टॉपिक हमारा है हज्जतुल विदा। आज हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। सबसे पहला सवाल क्या है जी? दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा फरमाया 8 हिजरी, 9 हिजरी, 10 हिजरी, 11 हिजरी। तो इसमें सही आंसर क्या है आपका? 10 हिजरी। हज और उम्रे के लिए इकट्ठा एहराम बांधना कहलाता है हज मबरूर, हज क़िरान, हज तमत्ता, हज अफराद। अब इसमें सही आंसर क्या आया? हज क़िरान। हिद्दी से मुराद है कुर्बानी का जानवर, पालतू जानवर, हलाल जानवर, ताकतवर जानवर। तो सही आंसर आया कुर्बानी का जानवर। नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा से वापसी पर किस मुकाम पर हज़रत अलील मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह की शान बयान की? ज़ुल हलीफ़ा, हुदैबिया, गदे ख़म, मना। तो सही आंसर क्या है आपका? गदे खुम। खुतबा हज्जतुल विदा में रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम से गवाही ली हज अदा करने पर, कुर्बानी करने पर, रिसालत का हक़ अदा करने पर, नमाज अदा करने पर। तो सही आंसर क्या आया? रिसालत का हक़ अदा करने पर। जी आ गया जी, मुख्तसर जवाब दें। गदे खुम के हवाले से हज़रत अली अल मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह की फजीलत बयान करें। जी यहाँ से शुरू होगा आपका। हज़रत अली अल मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह के बाद इंतज़ामी फ़ैसलों पर नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकवा किया। चुनाचा सफ़र हज से वापसी पर गदे खुम, जहाँ हुज्जाज कराम अपने अपने इलाकों की राह लेते हैं, के मुकाम पर नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम के सामने खुतबा इरशाद फरमाया, जिसमें हज़रत अली अल मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह की फजीलत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, फ़मन कुन्तु मौलहु फ़अलियुन मौलहु अल्लाहुम्मा वाली मन वलाउ व आदि मन आदहु। तर्जुमा, मैं जिसका दोस्त हूँ अली भी उसका दोस्त है। ऐ अल्लाह, तू इस आदमी को दोस्त रख जो अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को दोस्त रखता है, और जो इससे अदावत रखे तू भी उससे अदावत रख। ये हमारा फर्स्ट शॉट। जी बच्चों, दूसरा है नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के मौका पर मसावात के हवाले से क्या इरशाद फरमाया? जी बच्चों, आंसर यहाँ से शुरू होगा आपका। आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम सब आदम की औलाद हो और आदम मिट्टी से बने थे। किसी अरबी को अजमी पर और किसी अजमी को अरबी पर, किसी काले को गोरे पर और किसी गोरे को काले पर कोई फजीलत नहीं सिवाय तकवा के। यहाँ तक कि आपका 2 शॉट आ गया। ये आ गया जी, नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदायत और रहनुमाई के लिए किन 2 चीज़ों को मजबूती से पकड़ने का हुक्म दिया? जी, इसका भी आंसर इसी पेज पे ही है कि आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हारे दरमियान ऐसी 2 चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ कि अगर तुम इन्हें मजबूती से पकड़े रखो तो कभी गुमराह ना होगे। वो अल्लाह ताला की किताब और मेरी सुन्नत है। यहाँ तक कि आपका 3rd शॉट। जी आ गया जी, तफसीली जवाब दें। हज्जतुल विदा पर जामिया नोट लिखें। जी बच्चों, लॉन्ग में हम अपनी हेडिंग के साथ अपना लॉन्ग रेडी करते हैं। तो सबसे पहले हम पहले पैराग्राफ में हेडिंग देंगे हज अदा करने का ऐलान। तो यहाँ से हम रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने विसाल से क़बल जो हज अदा फरमाया उसको हज्जतुल विदा कहते हैं। ये पूरा पैराग्राफ आप यहाँ तक लिखेंगे। वहीं गुजारी दूसरे पैराग्राफ में हम बनाएंगे हेडिंग जी हज और उम्रे का एहराम बांधना। फिर यहाँ से अगर शुरू करेंगे, अगले दिन ज़ोहर के नमाज से पहले नबी करीम ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ल किया। यहाँ से लेके फिर यहाँ है गए जी तलबिया पढ़ा, यहाँ तक आ जाएगा।
پھر اگلے پیراگراف میں ہماری ہیڈنگ بنے گی جی بلائی مکہ کا قیام، بلائی مکہ میں قیام. تو اس کو یہاں سے شروع کریں گے. ایک ہفتہ کے سفر کے بعد مکہ مکرمہ کے قریب پہنچے تو ذی طویٰ میں رات گزاری، وہیں فجر پڑھ کر غسل فرمایا. یہ پورا پیراگراف آپ یہ لکھیں گے جی بچوں یہاں تک لکھ دیں گے آپ. دوبارہ طواف نہیں کیا. پھر یہاں سے آپ ہیڈنگ بنائیں گے مینا میں تشریف آوری. تو پھر یہاں سے شروع کر دیں گے. البتہ احرام برقرار رکھا کیونکہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے حج اور عمرے کا احرام اکٹھا باندھا تھا. یہاں سے لے کے یہاں تک نمازیں پڑھیں، یہاں تک ہو جائے گا. اب اس اگلے پیراگراف میں آپ ہیڈنگ بنائیں گے میدان عرفات. تو پھر یہاں سے 9 ذی الحج سے لے کے آپ اس کو یہاں تک لکھ دیں گے استراحت فرما ہوئے، یہاں تک. پھر آگے یہاں سے ہیڈنگ دیں گے وادی اورنا میں خطبہ دیا. تو پھر آپ یہاں سے شروع کریں گے. آپ ختم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم قصوہ اونٹنی پر سوار ہو کر وادی اورنا میں تشریف لائے. یہاں سے لے کے ہم اگلے پیج تک جائیں گے. یہاں تک آپ لکھ دیں گے میری سنت ہے، یہاں تک پورا آگیں گے. اب یہاں پہ ایک ہیڈنگ دیں گے آپ اللہ گواہ ہے. یہاں سے لے کے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہاں سے لے کے یہاں تک لکھ دیں گے اللہ گواہ رہنا، یہاں تک. اچھا جی پھر آگے آپ کا جی آخری وحی کا نزول ہیڈنگ دیں گے. تو یہاں سے شروع کریں گے. آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس خطبے میں اسلام کا نچوڑ بیان فرمایا اور حاضرین کو دیگر مسلمانوں تک پہنچانے کی تلقین کی. وقوف عرفہ کے دوران ہی یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی. آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارا دن مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام بطور دین پسند کر لیا. اسی طرح ہی یہ اگلا جو آپ کا پیراگراف ہے یہاں سے بھی آپ نے یہ سارا لکھ کے یہاں تک لکھیں گے آپ تمہاری زبان کو ثابت رکھے گا. یہاں تک یہ پورے آپ کا یہ پیراگراف آ جائے گا. اگلے پیراگراف میں آپ نے لکھنا ہے جی بچوں اس پیراگراف میں آپ ہیڈنگ دیں گے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یمن جانا. پھر یہاں سے یہ شروع کریں گے یقیناً اللہ تعالیٰ تمہارے دل کو ہدایت دے گا، تمہاری زبان کو ثابت رکھے گا. چنانچہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن گئے، وہاں کے لوگوں کو دعوت دی. یہ پورا پیراگراف آپ اگلے پیج تک لکھیں گے. اس کو یہ اگلے پیج تک آپ نے یہاں تک لکھ دیا جی اور دعوت رکھ. پھر لاسٹ میں آپ ہیڈنگ دیں گے ایمان کا تقاضا. تو یہ لاسٹ والی 2 لائنز لکھ دیں گے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب اور مقرب ہیں. ان سے محبت کا تعلق رکھنا ایمان کا تقاضا ہے. ان سے بغض یا قدورت رکھنا ایمان کے منافی ہے. یہاں تک کہ آپ کا لانگ تیار ہو گیا بچوں. اس کو آپ نے اچھی طرح یاد کر لینا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے اللہ حافظ.